हेलो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों को वार्निंग देना चाहता हूं कि ये एक दर्दनाक और हकीकत पर मबनी वीडियो है। इसीलिए आप में से अगर कोई कमज़ोर दिल के है तो प्लीज़ वो वीडियो यहाँ से आगे ना देखें। आज मैं आप लोगों को जॉन जोन्स की कहानी सुनाने जा रहा हूँ, जो 2009 में अमेरिका के एक शहर यूटा के एक गार में फंस गया था। ये गार, जिसको नटी पटी गार कहते हैं, पहली बार 1960 में दरियाफ्त हुआ और थोड़े ही अरसे में बहुत मशहूर हुआ। ये इंतहाई तंग, स्लिपरी एक हाइड्रोथर्मल गार है जिसकी कुल लंबाई तकरीबन 1355 फीट है। क्या जॉन की मदद के लिए कोई आ पाएगा और क्या जॉन गार से निकल पाएगा, ये सब जानने के लिए आगे वीडियो देखिए। तो ये कहानी है जॉन जोन्स की, जो एक तजुर्बाकार गार एक्सप्लोरर था, लेकिन उसका ज्यादातर तजुर्बा बचपन में हुआ था जब वो अपने वालिद और भाई के साथ बहुत सारे गारों के ट्रिप्स पे गया था। इस एक्सीडेंट के वक्त जॉन पेडियाट्रिक कार्डियोलॉजिस्ट की तालीम हासिल कर रहा था। उसकी बीवी और एक बेटी थी। ये बात है 24 नवंबर 2009 की, जब जॉन और भाई जॉश ने दोबारा अपने बचपन के शौक यानी कि गार एक्सप्लोरेशन को पूरा करने का इरादा किया और इसके लिए उन्होंने नटी पटी गार को चुना। ये गार कुछ हादसात की वजह से काफ़ी अरसे तक बंद था, लेकिन इसको रिसेंटली कुछ शराइत पर खोला गया था, जिसके लिए परमिट लेना ज़रूरी था और परमिट लेने के लिए आपको 2 एक्सपीरियंस गार एक्सप्लोरर होने की ज़रूरत थी, जो जॉश के पास एक्सपीरियंस होने की वजह से परमिट मिल गया। ये बुध की रात तकरीबन 8 बजे अपने 9 दोस्तों के साथ गार की जगह पर पहुंचे और गार के अंदर दाखिल होने लगे। कुछ वक्त तो सब कुछ सही जा रहा था और उन्होंने गार के कुछ हिस्सों को एक्सप्लोर किया। जॉन, जॉश और उसके 2 दोस्तों ने गार के एक इंतहाई मुश्किल हिस्से में जाने का फैसला किया। गार का ये हिस्सा इतना तंग और मुश्किल है कि इसका नाम बर्थ कनाल रखा गया है और ये आखिर में जाकर एक बड़ी जगह बन जाती है। जॉन पहले दाखिल हुआ और कुछ देर तक रेंगते हुए अंदर जा रहा था, लेकिन कोई बड़ी जगह नजर नहीं आ रही थी। ये आगे की तरफ रेंगता रहा, लेकिन रास्ता मजीद तंग होने लगा। जॉन को लगा शायद थोड़ी देर बाद ये टनल बड़ा हो जाएगा, लेकिन जब ये आगे की तरफ रेंग रहा था, रास्ता मजीद तंग होने लगा, यहाँ तक कि वो फंस गया। तब जॉन को महसूस हुआ कि ये बर्थ कनाल नहीं, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जॉन बर्थ कनाल नहीं बल्कि एक दूसरे सुराख, जिसको एड्स पुश कहते हैं, उसमें घुस गया था, जो बर्थ कनाल के बिल्कुल साथ ही था और ये आगे जाकर छोटे से छोटा होता जाता है, यहाँ तक कि आखिर में बंद हो जाता है। गार के इस हिस्से में 4 नामालूम रास्ते हैं जो इंतहाई तंग और इंसानों के साइज के नहीं है। अब जॉन जहाँ पहुंचा था वहां से वापसी मुश्किल थी। ये न आगे जा सकता था और न पीछे। वो जमीन में 100 फुट के अंदर मुंह के बल लटक था। तब जॉन अपने भाई जॉश को आवाज देने लगा। जॉन इंतजार और दुआ के सिवा कुछ नहीं कर सकता था। जॉश कुछ देर के बाद जॉन के पास पहुंचा तो जॉन के खाली पांव नजर आ रहे थे। अपने भाई को पत्थर के अंदर देखकर फिक्रमंद होने लगा। जॉन को बाहर खींचने की बहुत कोशिश की, लेकिन जॉन थोड़ा सा ऊपर होता और जब वो छोड़ता तो जॉन वापस उसी दरार में गिरता। जॉन का एक हाथ नीचे और एक पीछे की तरफ जाम था। जॉन के पांव फ्री थे, लेकिन हवा में लटके हुए थे। जॉश बेबस था और अपने भाई को वही छोड़कर जल्दी जल्दी गार से बाहर आया और मदद के लिए फोन किया। सबसे पहले एक लोकल रजाकार सूजी पहुंची, जो मैसेज मिलते ही अपना सब कुछ छोड़कर मदद के लिए पहुंची। ये जब पहुंची तब तक आधी रात हो चुकी थी और जॉन को फंसे हुए तकरीबन 3 घंटे गुजर चुके थे। सूजी टाइम ज़ाया किए बगैर जॉन तक पहुंची और जॉन को मुखातिब किया। हाय जॉन, मेरा नाम सूजी है, कैसे हो? जॉन ने कहा, हाय सूजी, आने का शुक्रिया, लेकिन मैं यहाँ से निकलना चाहता हूँ। कुछ ही घंटों बाद बहुत सारे रजाकार पहुंच गए और जल्दी जल्दी प्लान्स बनाने लगे। टीम ने बहुत सारे ऑप्शंस पे गौर किया, लेकिन फिर ये डिसाइड किया कि रस्सी के एक साइड से जॉन के पाँव बांधकर दूसरे साइड से टीम खींचने की कोशिश करेगी और एट द सेम टाइम टीम ने जॉन के आसपास पत्थरों को ड्रिल से काटने की कोशिश की, लेकिन जॉन जिस तरीके से फंसा था, ड्रिलिंग बहुत ही दर्दनाक और मुश्किल थी। 1 घंटे से ज्यादा वक्त में थोड़े से पत्थर को ही काट पाए थे। टाइम गुजरता गया, लेकिन ये तरीका फेल हुआ।
پھر انہوں نے رسی کو پلی سسٹم کے ذریعے باندھنے کا سوچا۔ انہوں نے پولیس کو دیوار میں ڈرل کرنے کی کوشش کی، لیکن جگہ چھوٹی ہونے کی وجہ سے بہت مشکل پیش آ رہی تھی۔ بہت بڑی ٹیم موجود ہونے کے باوجود بھی ایک بندہ ایٹ اے ٹائم جان کے پاس جا سکتا تھا، جس کو پھنسے ہوئے اب کافی ٹائم گزر گیا تھا۔ سانس لینا مشکل ہو رہا تھا اور جان جس پوزیشن میں تھا، اس پوزیشن میں دل کو خون کی فلو برقرار رکھنے کے لیے ڈبل کام کرنا پڑتا ہے۔ ایک ٹائم پہ غار میں 2 وے ریڈیو لگایا گیا تاکہ جان اپنی بیوی کے ساتھ بات کرے اور تھوڑا کام رہے۔ دونوں نے بات کی اور ایک دوسرے کو دلاسے دیتے رہے۔ جان کے پھنسے ہوئے اب تقریباً 19 گھنٹے گزر چکے تھے۔ سب کچھ ٹھیک لگ رہا تھا۔ رضاکاروں نے پولیس سسٹم انسٹال کر کے جان کو نکالنا شروع کیا، لیکن جان انتہائی درد میں ہونے کی وجہ سے وقفے لینے پڑے۔ لیکن ہر وقفے کے بعد جان تھوڑا تھوڑا نکل رہا تھا۔ تیسری دفعہ کھینچنے کے بعد یہ جان کو اتنا نکال پائے کہ جان نے ایک رضاکار سے آنکھیں ملائی۔ جان انتہائی تھکا ہوا تھا، چہرہ گندا اور آنکھیں سرخ ہو گئی تھی، لیکن جان کی حالت اچھی تھی۔ رضاکار نے آنکھیں ملا کر پوچھا، کیسے ہو؟ جان نے جواب میں کہا، بہت برا، میں الٹا لٹکا ہوا ہوں، مجھے یقین نہیں آ رہا میں الٹا لٹکا ہوا ہوں، میری ٹانگیں انتہائی تکلیف میں ہیں۔ رضاکار نے دیکھا کہ جان بہت تکلیف میں ہے، لیکن جان کے چہرے پہ ہنسی تھی۔ کچھ وقفے کے بعد جان کو دوبارہ کھینچنا شروع کیا اور جان تقریباً نکل چکا تھا کہ اچانک کچھ غلط ہو گیا اور ساری ٹیم پیچھے کی طرف گر گئی۔ رسی ڈھیلی پڑ گئی اور ایک رضاکار جو جان کے قریب تھا، وہ اپنے منہ پہ کچھ سخت لگا اور کچھ سیکنڈ کے لیے وہ بے ہوش ہو گیا۔ جب ہوش آیا تو کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، ہر طرف دھول ہی دھول تھی۔ جب دھول کچھ ختم ہوئی تو اسے احساس ہوا کہ جان کے پاؤں کے پاس پتھر پر جو رسی اٹکی ہوئی تھی وہ ٹوٹ گئی ہے، اور قریب ہی جو پلی سسٹم لگا ہے وہ بھی ٹوٹ گیا تھا۔ دھول ہونے کی وجہ سے اسے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ جان کہاں ہے، لیکن جلد ہی پتہ چلا کہ جان واپس اسی جگہ پھسل گیا ہے، اور اس باری لگ رہا تھا کہ پہلے سے بھی زیادہ۔ رضاکار زخمی ہو گیا تھا، اسی لیے اس نے اپنے ساتھی رضاکار کے ساتھ جگہ بدلی۔ جب وہ جان کے پاس پہنچا تو اسے محسوس ہوا کہ جان سانس بہت کم لے رہا ہے اور زندہ رہنے کی کوشش کر رہا تھا۔ رضاکار نے جان کو بولنے کی کوشش کی، لیکن جان جواب نہیں دے سکا۔ رضاکار نے بے تابی میں سوراخ میں اندر جانے کی کوشش کی، لیکن خود پھنس گیا۔ کافی مشکل کے بعد خود کو نکال پایا اور اس نے ایک پلی لگانے کے لیے دیوار میں سوراخ کی اور تھکاوٹ کی وجہ سے باہر نکل آیا۔ ایک اور رضاکار جب جان کے پاس پہنچا اور جان سے پوچھا تو جان جواب نہیں دے پا رہا تھا۔ اس کے بعد ایک میڈیکل پروفیشنل کو جان کے پاس پہنچایا گیا اور اگلی رات 25 نومبر کو تقریباً آدھی رات کو جان کو مردہ قرار دیا گیا۔ اس کی عمر 26 سال تھی۔ اس ریسکیو مشن میں ٹوٹل تقریباً 137 رضاکاروں نے 27 گھنٹے محنت کی، لیکن وہ جان کو نہ بچا سکے۔ اگلے دن حکام نے ڈیسائیڈ کیا کہ جان کی باڈی کو نکالنا انتہائی مشکل اور خطرناک ہے، اس لیے نٹی پٹی غار ہی جان کی آخری آرام گاہ ہوگی۔ جان اپنے پیچھے بیوی اور 2 بچوں کو چھوڑ گیا۔ ایک ہفتے کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ نٹی پٹی غار کو عام لوگوں کے لیے مکمل طور پر بند کیا جائے گا، اور اسی دن سے نٹی پٹی غار کو سیل کر دیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، کیونکہ میں آپ کے لیے ایسے بہت سارے سسپینسفل ویڈیوز لا رہا ہوں۔ تھینک یو۔